बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन A1 टीवी की खसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन के साथ मैं हूं आपका होस्ट अदील मुमताज़ और मैं हूँ अलीशा अब्बासी। नाजरीन आज 24वां रोज़ा है और उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और इस रमज़ान मुबारक में खूब इबादत कर रहे होंगे। नाज़रीन मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, आपको ज़िंदगी में कामयाब करे और ज़िंदगी में रमज़ान जो है, कहते हैं कि रमज़ान एक ऐसा महीना है कि खुश नसीब होते हैं वो लोग जो रमज़ान के महीने में रोज़े रखते हैं और इबादत करते हैं और अल्लाह से करीब हो जाते हैं। नाज़रीन आज का जो हमारा मौजू है वो है सफाई के हवाले से। सफाई क्या है, सफाई की अहमियत क्या है। नाज़रीन यही कहा जाता है कि सफाई निस्फ ईमान है और हमें अपने आप को साफ़ सुथरा रखना चाहिए। ना सिर्फ अपने आप को सुथरा रखना चाहिए, साफ़ सुथरा रखना चाहिए, बल्कि जहाँ पर आप बैठे हैं उस जगह को भी आप साफ़ सुथरा रखें। नाज़रीन मैं अलीशा की तरफ जाऊंगा और अलीशा से पूछूंगा कि आज आप सफाई के हवाले से कुछ बयान करें कि सफाई की अहमियत आपकी नज़र में क्या है और इस्लाम क्या कहता है सफाई के हवाले से। बिल्कुल अदील, आपने सही कहा कि सफाई निस्फ ईमान है, जो कि अक्सर हमें जब बच्चों को तरगीब दी जाती है तो उन्हें ज़्यादातर वालिदैन यही कहते हैं कि बेटा साफ़ सुथरा रहा करो। सफाई मतलब सफाई के बारे में भी वालिदैन अपने बच्चों को बहुत सख्ती से वो तलकीन कर रहे होते हैं कि जिधर आप लोग बैठ रहे हो या कुछ खा रहे हो, जिस प्लेट के अंदर, वो प्लेट जाके धो के आ जाओ। जहाँ बैठ के आप खाना खा रहे हो उस जगह को साफ़ रखो, नीचे गिराओ नहीं। मीन्स के सफाई के बारे में बहुत तलकीन की गई है। और इसी तरह दीन इस्लाम में भी सफाई के बारे में कहा गया है कि दीन इस्लाम में सफाई एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जो इंसानियत की हर पहलू से मुकम्मल रहनुमाई करता है। दीन इस्लाम एक ऐसा दीन है जो जहन, रूह और जिस्म की सफाई व पाकीज़गी को पसंद करता है और इसका दर्स भी देता है। कुरान की बहुत सी आयात हैं और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि पाकीज़गी और सफाई की अहमियत को उजागर किया है। पाकीज़ा जिस्म और रूह ना सिर्फ दिल को खालिस रखते हैं बल्कि ये हमारी सेहत के भी ज़ामन हैं। सफाई और पाकीज़गी के बगैर हमारी कोई इबादत कबूल नहीं होती। इसीलिए कहते हैं कि जब नमाज़ पढ़ो तो नमाज़ पढ़ने से पहले बावज़ू हो जाओ, साफ़ सुथरे कपड़े पहनो, साफ़ जगह पे बैठ के नमाज़ पढ़ो। तो सफाई दर हकीकत अल्लाह ताला की मोहब्बत और खुशनुदी हासिल करने का एक अहम ज़रिया है। एक मुसलमान की ज़िंदगी में सफाई बहुत अहमियत रखती है। वो ना सिर्फ गुस्ल और वज़ू का एहतमाम करता है बल्कि एक जगह को भी साफ़ रखने की कोशिश करता है जिस जगह वो नमाज अदा कर रहा होता है, बालों को कंघी कर रहा होता है, बढ़ते हुए नाखनों को काटना, तेल लगाना, सब सफाई के ज़मरे में आते हैं। इसी तरह खाना खाने से पहले हाथ धोना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है, जो कि जिस पे अमल करने से मुसलमान सवाब हासिल करने के साथ साथ बहुत से तिब्बी फ़वाइद से मुस्तफ़ीद और कई बीमारियों से भी बच जाता है। जी अलीशा आपने बड़ी अच्छी बात की नाजरीन सफाई के हवाले से कि इंसान को अपने आप को भी साफ रखना चाहिए। जहाँ पर आप रह रहे हैं उस जगह को भी आप सुथरा रखें और बावजू रहें। और क्योंकि कहा जाता है कि आप ज़्यादा वज़ू में रहा करें, क्योंकि जब आप इंसान का जब पाक साफ़ होगा, वज़ू में होगा, तो उसकी इबादत भी कबूल होंगी और वो अल्लाह ताला के ज़्यादा करीब होता है। और जब मतलब वज़ू में होता है तो उसको गलत जो ख्यालात हैं वो नहीं आते, उसको ऐसा लगता है कि मैं अब भी इबादत कर रहा हूँ। नाज़रीन इस्लाम में सफाई के मामले पर इस कदर ज़ोर दिया गया कि तहारत के नाम पर फ़िक़्ह इस्लामी में पूरा एक जो चैप्टर है वो मौजूद है। इंसान की सेहत और तंदुरुस्ती के लिए सफाई को बुनियादी शर्त करार दिया गया। जो लोग सफाई के असूल पर अमल पैरा होते हैं वो हमेशा सेहतमंद और तवाना रहते हैं। साफ़ सुथरा रहने वाले शख्स की इज़्ज़त व वक़ार में इजाफा होता है। हर कोई इसे पसंदीदगी की निगाह से देखता है। लोग इसके साथ बैठने और बात करने को पसंद करते हैं। जो शख्स गंदा हो या वो उसके बाल बिखरे हों, हर कोई उससे नफरत करता है और इससे दूर रहने की कोशिश करता है। इसी तरह सफाई पसंद इंसान बहुत सारी बीमारियों से महफूज रहता है और हमेशा चाको चौबंद नजर आता है। सुस्ती और कायली इसके करीब भी नहीं बढ़ती, इसलिए वो अपना हर काम जोश जज्बे और लगन से करता है। सफाई जहाँ इंसान को साफ सुथरा रखती है वहीं बुरे ख्यालात और वसवसों से निजात दिलाती है और सफाई से आदमी के अंदर अच्छे अखलाक पैदा होते हैं। और खाना खाने से पहले हाथ धोना ये भी एक सुन्नत है और ये बात जो है साइंस की तहकीक ने भी साबित की है कि हाथ धोकर खाने से इंसान कई बीमारियों से महफूज रहता है। मुसलमानों के लिए यहाँ सुन्नत के अमल में सवाब है, वहीं बहुत सारी हिकमतें भी पोशीदा हैं। पानी को देकर और 3 सांस में पानी पीना सफाई का एक अमल है और साथ साथ सुन्नत पर अमल भी हो जाता है। इस तरह नमाज से कबल वुज़ू करना मुसलमानों के लिए एक सफाई का फेल है।
ناظرین صفائی ایسی ہے کہ جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کھانے سے پہلے ہاتھ دھوئیں، تو یہ بات سائنس نے بھی تحقیق کی اور انہوں نے اس بات کو بھی ثابت کیا کہ ہاتھ دھونے سے آپ بہت ساری بیماریوں سے بچ جائیں گے۔ اور وضو رہنے، اگر وضو کی بات کریں تو انہوں نے وضو پر بھی یہ تحقیق کی اور اس چیز کی بھی انہوں نے ثابت کیا کہ وضو میں اگر جب انسان رہے گا تو یہ صاف ستھرا رہے گا اور یہ بیماریوں سے بچا رہے گا۔ ناظرین اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی کسی کے سامنے کوئی کنگھی کرتا ہے، اگر میں آپ کو بتاؤں کہ میں جب اسکول میں تھا تو ہمارے ایک ٹیچر تھے، وہ بڑے اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی دے، وہ مجھے کہتے تھے، بلکہ پوری کلاس کو کہتے تھے، وہ کہتے تھے کہ آپ ہمیشہ اپنے ساتھ ایک کنگھی رکھیں اور چھوٹا شیشہ جو ہے وہ اپنی جیب میں رکھیں یا اپنے بیگ میں رکھیں، تاکہ جب آپ کے بال بکھر جائیں تو آپ ان کو کنگھی کریں۔ اور ایک چھوٹا سا ایک کپڑا بھی آپ اپنے ساتھ رکھیں تاکہ اگر آپ کے شوز جو ہیں، جوتے اگر خراب ہو جاتے ہیں تو آپ ان کو صاف رکھیں۔ اور یہ چیزیں وہ کہتے تھے کہ، اور یہ واقعی ایسی بات ہے، وہ کہتے تھے کہ یہ چیزیں اگر آپ اپنے بال جو ہیں وہ صحیح رکھتے ہیں، اگر آپ اپنے آپ کو سنوار کر رکھتے ہیں، اگر آپ اپنے جوتے صاف رکھتے ہیں تو یہ فیشن کے زمرے میں نہیں آتا۔ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ تو اس طرح مطلب کچھ ایسے ورڈ استعمال کرتے ہیں کہ یار یہ ایسا ہے، یہ فیشنی ہے، یہ ہے، وہ ہے، اکثر وہ لوگ بات کرتے ہیں، لیکن یہ چیزیں وہ کہتے تھے وہ فیشن میں نہیں آتی، یہ چیزیں تہذیب میں آتی ہیں۔ اگر آپ کنگھی اپنے ساتھ رکھتے ہیں، جب آپ کے بال خراب ہو جاتے ہیں، اگر آپ کنگھی کر لیتے ہیں اور اپنے جوتے صاف کر لیتے ہیں تو یہ چیزیں تہذیب میں آتی ہیں، اور اس چیز کو اس غلط الفاظ کے ساتھ نہیں جوڑنا چاہیے۔ اور جب انسان جب اچھے کپڑے پہنتا ہے تو اس کی ہر کوئی عزت بھی کرتا ہے۔ انسان کی شخصیت جو ہوتی ہے وہ آپ کو بتاتی ہے کہ آپ کیا ہیں۔ اگر آپ کسی جگہ جائیں گے، اگر آپ نے اچھے کپڑے پہنے ہیں تو اگلا بندہ آپ کو اٹھ کر ملے گا، سیٹ چھوڑ کر ملے گا اور آپ کی عزت بھی کرے گا۔ یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ہم اس جگہ جا رہے ہیں تو اس میں ہم کپڑے اچھے پہن کر جائیں یا نہ جائیں۔ یہ میں اپنے ذاتی اگر تجربات بتاؤں تو یہ ہوتا ہے انسان کے جب بھی، بے شک آپ کو کچھ بھی نہ آتا ہو، آپ کے پاس کوئی آپ کو کسی چیز کا نالج نہ ہو، لیکن آپ اچھے کپڑے پہن کر جائیں گے، آپ جوتے اچھے پہن کر جائیں گے تو یقیناً اگلا بندہ آپ کی عزت کرے گا اور آپ کو اہمیت دے گا۔ تو ہمیشہ صاف ستھرا رہنا چاہیے، اپنی زندگی میں ایسی عادات بنا لیں کہ آپ صاف ستھرے رہیں اور جہاں بھی جائیں آپ۔ اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا کہ آپ خوشبو لگائیں، سرما لگائیں اور مسواک کریں، اپنے دانتوں کو صاف رکھیں، اپنے ناخنوں کو کاٹیں، اپنی جسم کی صفائی کریں، تاکہ ساتھ بیٹھنے والا بندہ کبھی آپ کو یہ نہ کہے کہ یار یہ میرے ساتھ کیوں بیٹھ گیا۔ تو بالکل ناظرین عدیل، بہت اچھی بات کی آپ نے کہ اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے، باوضو رہنا چاہیے۔ اور اسی کے ساتھ ناظرین میں آپ کو ایک بات اور بھی کہتی ہوں کہ اپنے آپ کو صاف رکھنے کے ساتھ ساتھ اپنے ماحول کو بھی صاف ستھرا رکھیں۔ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ پارکوں میں جا کے بیٹھ کے لوگ کچھ نہ کچھ کھا رہے ہوتے ہیں اور جہاں آتے ہیں وہیں پہ ریپرز وغیرہ پھینک دیتے ہیں، تو اس چیز سے گریز کیا کریں، اپنے ماحول کو بھی صاف ستھرا رکھا کریں، کیونکہ ماحول میں آلودگی اور گندگی کی وجہ سے بھی بہت ساری بیماریاں جو ہیں وہ پیدا ہوتی ہیں۔ تو یہ میرا پیغام ہے آپ لوگوں سے کہ علیشا، کوشش کریں کہ آپ اپنے ساتھ ساتھ اپنے ماحول کو بھی صاف ستھرا رکھیں، تاکہ آپ لوگ زیادہ سے زیادہ بیماریوں سے بچ سکیں، اپنے گھر کو صاف رکھیں، اپنے بچوں کو صاف رکھیں، اپنے آپ کو صاف رکھیں، اور سب سے بڑھ کر اپنے ماحول کو صاف رکھنے کی بہت کوشش کریں تاکہ آپ لوگ ہر بیماری سے محفوظ ہو سکیں۔ علیشا میں ٹھیک کہا کہ اکثر اوقات جب ہم باہر ہوتے ہیں کوئی چیز کھا رہے ہوتے ہیں تو ہم ادھر ہی وہ جو ریپر ہوتا ہے جو ادھر ہی ہم پھینک دیتے ہیں، تو ہم اکثر پارکوں میں جاتے ہیں، کولڈ ڈرنکس پی رہے ہوتے ہیں تو بوٹل جو ہوتی ہے وہ ہم ادھر ہی رکھ دیتے ہیں۔ بالکل تو کوشش کیا کریں کہ جو ڈسٹ بن ہوتی ہیں اس کے اندر ڈال دیا کریں، تاکہ ایک تو گندگی نہ پھیلے، دوسرا مطلب جو آپ لوگ ادھر ادھر پھینک دیتے ہیں وہ یہ اس چیز سے گریز کریں۔ تمام کوشش کریں کہ جتنے بھی ریپرز وغیرہ، کھانے پینے سے کوئی منع نہیں کرتا، آپ لوگ کھائیں، عیش کریں، گھومیں پھریں، جو بھی کریں آپ، لیکن وہ جو ریپرز آپ لوگ پھینک دیتے ہیں یا کوئی گندگی کوئی چیز، ٹیشو ہے، آپ ٹیشو استعمال کرنے کے بعد نیچے پھینک دیتے ہیں، تو کوشش کریں کہ اپنے ماحول کو بہت صاف رکھیں۔ ایسے ہی ہے جی، ڈسٹ بن ہر جگہ تقریباً حکومت کی جانب سے بھی جگہ جگہ اور یہ سی ڈی کی جانب سے جگہ جگہ یہ لگائی گئی ہیں ڈسٹ بن، اور آپ ان میں کوڑا کرکٹ جو ہے وہ ان میں ڈالیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ صفائی کے اندر آپ کوئی شرم محسوس نہ کریں، کیونکہ صفائی جب اسلام میں یہ ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے، تو اپنی اگر آپ اکیلے رہتے ہیں تو اپنے روم کی صفائی کریں اور باقی جس جگہ رہتے ہیں اس چیز کو بھی آپ صاف ستھرا رکھیں۔ علیشا آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیں گی۔ ناظرین یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیں گے اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے نعت خوان نعمان علی ہاشمی گولڑوی صاحب اور ملک ذیشان صاحب۔
यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद नुमान अली हाशमी गोलड़वी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको अपनी रमज़ान की लाइव ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, ब्रेक से पहले हम सफाई के मौजू के हवाले से बात कर रहे थे कि सफाई निस्फ ईमान है और इसके बारे में अलीशा ने भी बड़ी अच्छी बातें की। और नाज़रीन, अभी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं नुमान अली हाशमी गोलड़वी साहब। इनको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। इनकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। नुमान अली साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का करम। अच्छा नुमान भाई, बगैर हम वक्त ज़ाया किए मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि कोई अच्छा सा कलाम, खूबसूरत सा, पसंदीदा सा कलाम जो आप पढ़ना चाहें। शुक्रिया। सल्ले अला नबीना, सल्ले अला मुहम्मद, सल्ले अला नबीना, सल्ले अला मुहम्मद। रोक लेती है आपकी निस्बत, तीर जितने भी हम पे चलते हैं, रोक लेती है आपकी निस्बत, तीर जितने
جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں، اپنی اوقات صرف اتنی ہے، کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے، کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے، اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں، کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے، اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، وہی پڑھتے ہیں جولیاں سب کی، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے، کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے ہیں، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے، کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں، اب کوئی کیا ہمیں گرائے گا، ہر سہارا گلے لگائے گا، ہم نے خود کو گرا دیا ہے وہاں، گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں، روک لیتی ہے آپ کی نسبت، تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ نعمان علی ہاشمی گولڑوی صاحب بہت ہی خوبصورت آواز میں آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر
درود و سلام پیش کر رہے تھے نعمان علی ہاشمی صاحب. آپ کی تشریف آوری کا بہت شکریہ. اللہ آپ کو اسی طرح زندگی کے ہر میدان میں کامیابی عطا فرمائے اور آپ اسی طرح آگے بڑھتے رہیں اور اسی طرح کلام پیش کرتے رہیں اور اسلام سے اپنی محبت کا اظہار کرتے رہیں. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں نعمان علی ہاشمی صاحب. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیں گے اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ملک ذیشان. ویلکم بیک ناظرین. اپنی ٹرانسمیشن میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک سے پہلے ہمارے ساتھ موجود تھے نعمان علی ہاشمی گولڈی صاحب جنہوں نے بہت ہی خوبصورت آواز میں کلام پیش کیا اور ابھی ہمارے ساتھ موجود ہیں ملک ذیشان. ان کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. ان کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ. ملک ذیشان کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں جی الحمدللہ. کیسا جا رہا ہے رمضان آپ کا؟ جی الحمدللہ بہت اچھا جا رہا ہے. اچھا آج آپ کون سا کلام پڑھنا چاہیں گے جو آپ کا پسندیدہ کلام ہے اور آپ نے بہت دفعہ پڑھا اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں اس چیز کو پڑھ کر اس کلام کو پڑھ کر مجھے خود بھی دلی سکون جو ہے وہ حاصل ہوتا ہے؟ میں ایک کلام ہے میں لب کشا نہیں ہوں اس کے چند اشعار میں. جی جی بسم اللہ کریں. میں لب کشا نہیں ہوں میں لب کشا نہیں ہوں اور محو التجا ہوں میں محفل حرم کے آداب جانتا ہوں میں لب کشا نہیں ہوں اور اقبال مجھ کو اب بھی یہ محسوس ہو رہا ہے اقبال مجھ کو اب بھی یہ محسوس ہو رہا ہے
کے سامنے ہوں، روزے کے سامنے ہوں، اور نعت پڑھ رہا ہوں، روزے کے سامنے ہوں، اور نعت پڑھ رہا ہوں، میں لب کشا نہیں ہوں، اور یہ روشنی سی کیا ہے، خوشبو کہاں سے آئی، یہ روشنی سی کیا ہے، خوشبو کہاں سے آئی، شاید میں چلتے چلتے، شاید میں چلتے چلتے روزے تک آ گیا ہوں، شاید میں چلتے چلتے روزے تک آ گیا ہوں، میں لب کشا نہیں ہوں، اور طیبہ کے سب گداگر پہچانتے ہیں مجھ کو، طیبہ کے سب گداگر پہچانتے ہیں مجھ کو، مجھ کو خبر نہیں تھی، مجھ کو خبر نہیں تھی، میں منتظر کھڑا ہوں، میں لب کشا نہیں ہوں، اور محو التجا ہوں، میں محفل حرم کے آداب جانتا ہوں، میں لب کشا نہیں ہوں۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، ملک ذیشان بہت ہی خوبصورت آواز میں نعت پیش کر رہے تھے۔ ملک ذیشان صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مزید کامیابی و کامرانی عطا فرمائے، اور آپ زندگی کے ہر میدان میں اسی طرح آگے بڑھتے رہیں اور درود و سلام کا ذکر کرتے رہیں۔ ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے ملک ذیشان۔ ابھی یہاں پر ایک چھوٹی سی شارٹ بریک لیں گے، اور بریک کے بعد علیشہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گی اور ہم اپنے پروگرام کو جاری رکھیں گے۔
वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर से आपको रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले हमारे साथ मौजूद थे मलिक ज़ीशान, जो कि बहुत ही खूबसूरत अंदाज में नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश फरमा रहे थे। नाज़रीन, अब हम अपने अगले सेगमेंट की जानिब बढ़ते हैं, जो कि हमें रोज़ाना उमैर बताते हैं, और उमैर हमें महंगाई के हवाले से बता रहे होते हैं कि आज मार्केट में इस चीज़ का क्या रेट है, आज इस चीज़ का क्या रेट है। कल को वो गए थे दर्जी के पास शायद कपड़े सिलवाने के लिए, लेकिन आज वो मार्केट में ख़रीदने के लिए जा चुके हैं कि वो बता रहे हमें कि जो जेंट्स के जो सूट है, चाहे वो पैंट शर्ट है, चाहे वो कमीज़ शलवार है, वो किस रेट पे है, उसका क्या रेट है। तो अदील बताइएगा कि उमैर किधर है आज और कौन से कपड़ों के बारे में बता रहे हैं हमें। जी अलीशा, वो उमैर ने कल वो बताया था चूड़ियों के बारे में और ख़वातीन की तैयारियों के हवाले से बता रहे थे। और मर्द जो होते हैं, मर्द हजरात, वो भी किसी से पीछे नहीं रहते, वो भी ईद की शॉपिंग के लिए बढ़ चढ़ कर वो बीवियों के साथ होते हैं और लड़कियों के साथ वो अपनी खरीदारी भी खूब करते हैं। ये बात आपने क्यों की, ये दिल जितना हक औरतों का है इतना ही मर्दों का भी है। वही जैसे तो मैं कह रहा औरतें हूँ। तैयार होती है बिल्कुल वैसे ही मर्द भी हो रहे होते नहीं, हैं। वही तो मैं कह रहा हूँ कि लड़के भी वो बढ़ चढ़ मर्द कर होते हैं, हिस्सा वो ले किसी से लेते हैं, पीछे नहीं हर होते, जगह, वो बिल्कुल। लड़कियों से पीछे नहीं होते, वो भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं खरीदारी में। और कल मैंने वो चूड़ियों के हवाले से बताया था, तो आज वो मर्दों की शॉपिंग की खरीदारी के हवाले से बता रहे हैं कि मर्द भी अपने कपड़े जो हैं वो ख़रीद रहे हैं और जो पैंट शर्ट है वो ख़रीदे, ताकि वो ईद के लिए तैयारी कर सकें और ईद से पहले ही कर लें। तो बगैर टाइम ज़ाय किए मैं उमैर की जानिब जाऊंगा और उमैर से पूछूंगा कि उमैर आज कहाँ पर मौजूद हैं और मर्दों की खरीदारी के हवाले से बताएं। जी उमैर बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त लिबर्टी शॉपिंग सेंटर अपारा इस्लामाबाद में मौजूद हूँ। ख़वातीन की जो है वो शॉपिंग ज़रूरी होती है, तो हम मर्दों का क्या कसूर है, हमें भी जो है वो बनने संवरनों का, सजने का जो है वो शौक़ होता है। वो पैंट शर्ट हो, वो शलवार कमीज़ हो, वेस्टकोट हो, क्योंकि रमज़ान का जो है वो तीसरा अशरा जो है वो आज 24वां जो है वो रोज़ा है। ईद जैसे जैसे करीब आ रही है, शॉपिंग में जो है वो मर्द भी काफ़ी खातिर ख्वाह जो है वो दिलचस्पी रखते हैं, दिलचस्पी लेते हैं कि हमें ये चीज़ जो है वो इस ड्रेस के ऊपर ये चीज़ सूट करेगी, शलवार कमीज़ के ऊपर ये जूता सूट करेगा। अगर पैंट शर्ट लेनी है तो फिर उस किस चीज़ की और क्या क्या किस्म की जो है वो क्वालिटीज़ होनी चाहिए, मुख्तलिफ़ किस्म की जो है वो। हम मर्द भी जो है वो शॉपिंग के मामले में किसी से कम नहीं है। हमें भी अच्छा लगता है बनना संवरना, अब वो अच्छे अच्छे ड्रेसेस पहनना। यहाँ पर कुछ लोग जो हैं वो शॉपिंग कर रहे हैं, इनसे जानते हैं कि इन्होंने अब तक क्या ख़रीदा और इनकी दिलचस्पी किस चीज़ में है, क्योंकि ईद जो है वो करीब आने वाली है। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप अच्छा, आपने शॉपिंग की है ईद की, और क्या इरादा रखते हैं आगे, क्या क्या चीज़ लेनी है आपने? अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तो शॉपिंग कंप्लीट कर ली है, जिसमें मैंने काफ़ी सारे ड्रेसेस अपने लिए परचेज़ किए हैं। आजकल फॉर्मल ट्रेंड ज़्यादा चल रहा है, इस वजह से हम जो है ना फॉर्मल ड्रेसिंग को ज़्यादा पसंद करते हैं। जो आजकल की यंग यूथ है, एंकल लेंथ और ये वो, मतलब आजकल जो है ना ये सब ट्रेंडिंग पे चल रहा है, तो हम इस चीज़ को ज़्यादा पसंद करते हैं और ये ड्रेसिंग चल रही है। और जहाँ तक रेट्स की बात करें तो रेट्स इस दफ़ा जो है ना लास्ट ईयर से काफ़ी हाई हो चुके हैं, क्योंकि महंगाई भी आपने सेंटर में बड़ा अच्छा पॉइंट रेज़ किया है। वाकई मैंने महंगाई का जिक्र नहीं किया, तो क्या गिला शिकवा है दुकानदारों से? जी जी बिल्कुल ऐसा ही है। गिला शिकवा क्यों नहीं होगा, ज़ाहिर है गिले शिकवे वहीं होते हैं जहाँ मोहब्बत होती है, और मोहब्बत भी जो है ना, ज़ाहिर है कि अब लास्ट ईयर से जितना महंगाई इस दफ़ा हो चुकी है, लास्ट ईयर रेट्स काफ़ी रीज़नेबल थे, और इस दफ़ा जिस भी दुकानदार के पास जाएँ वो ये बताते हैं कि यार लास्ट ईयर हमारी परचेजिंग सस्ती थी, तो इस वजह से रेट्स भी वही थे, और इस दफ़ा परचेजिंग इतनी महंगी हो चुकी है। मतलब लास्ट टाइम जो चीज़ आपको 1200-1500 की रेंज में मिलती थी, अभी वही चीज़ जो है ना आपको 2000, 2200-2500, ज़ाहिर है कि एकदम से 1000 रुपये का, 800 रुपये का फ़र्क आना आम आवाम के लिए बहुत ज़्यादा तंग दे फैसला होता है और बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है इस चीज़ के लिए। और जहाँ पे अभी आपने वो बात की लड़कियों की ड्रेसेस और उनके बारे में, तो ज़ाहिर है लड़कियों का भी अपना एक रुझान है, वो अगर नहीं करेंगी तो कौन
کرے گا. ظاہر ہے وہ ہمارے ملک کی شان ہے. تو لڑکیوں کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اچھی ڈریسنگ کریں, اور لڑکوں کا کوئی قصور نہیں ہے, لڑکوں کو بھی چاہیے کہ اپنے لیے اچھی سے اچھی ڈریسز خریدیں اور اچھی سے اچھی اپنی جو ہے نا عید گزار سکیں. بالکل جی, بھائی جان نے بڑی خوبصورت بات کی کہ ہم لڑکوں کا کیا قصور ہے, ہمیں بھی اچھے جو ہیں وہ تیار شیار ہونا چاہیے. اور انہوں نے ایک یہ بات کی کہ فارمل ڈریسز میں جو ہے وہ ان ہے, کیونکہ اس ٹائم پہ جو ہے وہ فارمل ڈریسز کی کافی جو ہے وہ مانگ ہوتی ہے, کافی خرید و فروخت ہوتی ہے, پرچیز ہوتا ہے. انہوں نے بھی بات کی کہ میں نے فارمل ڈریسز کافی زیادہ لی ہیں. اور دوسری طرف مہنگائی کا انہوں نے ذکر کیا کہ جو سوٹ 1200 سے 1300 تھا وہ اب 2000 سے 2100 پر جو ہے وہ ریٹ اس کا 800 سے 900 جو ہے وہ انکریز ہوا ہے. یہی کہنا تھا ان کا کہ مہنگائی میں جب میں خود بھی پرچیز کرنے کے لیے جاتا ہوں تو مجھے بھی لگا کہ اس سال جو ہے وہ مہنگائی کافی زیادہ ہے, 800 سے 900. لیکن عید ہے, جرت سے شاپنگ کریں گے, سجیں گے, سنوریں گے, بہت اچھی طریقے سے جو ہے وہ شاپنگ کریں گے, کیونکہ خواتین جب بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہی ہیں تو مردوں کا کیا جو ہے وہ قصور ہے. انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ خواتین جو ہیں وہ ہماری شان ہے, لیکن شان کو ایک بالکل ہے, لیکن ہم مردوں کا بھی جو ہے وہ قصور نہیں ہے. تو انشاءاللہ خوب شاپنگ کریں گے. عید جیسے جیسے قریب آ رہی ہے تو انشاءاللہ ہنسیں, خوشیاں بانٹیں, مسکراتے رہیں. تھوڑا سا مشکل وقت ہے, انشاءاللہ ٹل جائے گا, لیکن اگر جو چیز جو ہے وہ 2000 سے 2500 تک ہے, اگر آپ 1000 سے 1200 روپے والی چیز جو ہے افورڈ کر رہے ہیں تو وہ ضرور لیں اور پہنیں اور اچھے سے مسکرائیں. جی ویلکم بیک ناظرین. عمیر ہمیں اسلام آباد کی مارکیٹ سے وہ خریداری کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ مرد بھی عید جیسے قریب آ رہی ہے اور تقریباً عید قریب آ ہی چکی ہے, 5-6 دن رہ گئے اور مرد جو ہیں وہ بھی خریداری کر رہے ہیں. لیکن مہنگائی اتنی زیادہ ہے کہ وہ جس طرح پہلے خریداری کرتے تھے اس طرح نہیں کر رہے. اور عمیر جس طرح آپ نے کہا کہ خوشیاں بانٹتے رہیں, اور خوشیاں تو تب بھی بانٹی جائیں گی جب مہنگائی کم ہوگی, اور اس مہنگائی کے دور میں تو خوشی بندہ نہیں بنا سکتا. تو علیشہ ہم اپنے پروگرام کا جو اگلا سیگمنٹ ہے اس کی جانب جائیں گے, اور اگلا سیگمنٹ ہمارا روزہ کشائی کا ہوتا ہے. تو میں علیشہ سے پوچھوں گا کہ آج کہاں سے اور کون ہمیں روزہ کشائی کروا رہے ہیں بچوں. بالکل عدیل, ہمارے ساتھ شیخو پورہ سے ملک محمد آصف موجود ہیں جو کہ بچوں کی روزہ کشائی کروا رہے ہیں. تو ہم وقت ضائع کیے بنا چلتے ہیں ملک محمد آصف کی جانب جو کہ بچوں کی روزہ کشائی کروا رہے ہیں. السلام علیکم جی. پروگرام روزہ کشائی کے ساتھ ملک محمد آصف, نمائندہ ایون ٹی وی چینل شیخ پورہ. میں اس وقت موجود ہوں سیاسی و سماجی شخصیت چودھری عادل جٹ کے گھر پر, جہاں پر ان کی بانجیوں نے ماشاءاللہ روزے رکھے ہوئے ہیں, جو آج بھی انہوں نے روزہ رکھا ہوا ہے. تو آئیے ان بچوں سے بات کرتے ہیں کہ یہ کیسا روزہ فیل کر رہی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ آپ کی کیا ایج ہے؟ کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں؟ تو ماشاءاللہ آپ روزے رکھ رہے ہیں؟ ہاں جی. آج آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے؟ ہاں جی. تو آپ کا کتنا روزہ ہے؟ 5. اچھا, تو آج آپ نے دوپہر کو چیز تو نہیں کھائی؟ نو. تو آپ روزہ رکھ کے کیسا فیل کر رہی ہیں آج؟ صحیح. تو آپ ماشاءاللہ ہمیں آج تلاوت قرآن پاک سنائیں گے یا نہ سنائیں گے؟ سنائیں بیٹا. حسبی ربی جل اللہ معافی کبری لا الہ الا اللہ اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ماشاءاللہ بچی نے جو ہے ہم نے نہ سنائی ہے. تو آج جو ان کی دوسری باجیوں سے بات کرتے ہیں تو انہوں نے کیسا روزے رکھ رہی ہے اور کیسا فیل کر رہے ہیں روزہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیٹا آپ کا کیا نام ہے؟ تو کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں؟ کیا ایج ہے آپ کی؟ 5. تو آپ ماشاءاللہ روزے رکھ رہی ہیں؟ آج آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے؟ تو آپ نے دوپہر کو چیز تو نہیں کھائی؟ تو آپ روزہ رکھ کے کیسا فیل کر رہی ہیں؟ تو آپ ہمیں کیا نہ سنائیں گے یا قرآن پاک کی تلاوت سنائیں گے؟ چلیں نہ سنائیں آپ. معافی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ سے بول. جی ماشاءاللہ
माशाल्लाह बच्चियों ने जो है हमदे बारी ताला हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पेश की। तो उनके जो मामू हैं हमारे साथ आज जहाँ बैठे हुए हैं, उनसे जानते हैं कि वो अपनी जो बाजी हैं उन्होंने रोजे रखे हुए कैसा फील कर रहे हो, क्या पैगाम देना चाह रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जज साहब ये बताएं कि आपकी बाजियों ने माशाल्लाह रोजे रखे हुए हैं, तो आप इस हवाले से लोगों को क्या पैगाम देना चाह रहे हैं और आपको कितनी खुशी महसूस हो रही है। मैं बहुत खुश हूँ, छोटी छोटी मेरी भाई हैं जो रोज़ा रखा है, मैं बहुत खुश हूँ। और मैं ये कहूँगा और भी जो मेरे बहन भाई हैं मुसलमान रोज़ा रखे हैं बच्चे, ठीक है, तराबियाँ पढ़े, अल्लाह पाक ने मौका दिया है। जी इनका यही कहना था कि अल्लाह पाक ने जो हमें मौका दिया है रमजान मुबारक का, इसमें ज्यादा से ज्यादा नवाफिल अदा करें, तराबियाँ पढ़ें और जो है रोज़ों का जो है एहतराम करें, और ताकि अल्लाह ताला की जो खुशनुदी है वो हासिल हो सके। जी वेलकम बैक नाजरीन जी। शेखुपुरा से मलिक मोहम्मद आसिफ बच्चों की रोज़ा कुशाई करवा रहे थे। मलिक मोहम्मद आसिफ साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और रोज़ा कुशाई का जो हमारा सेगमेंट है, इसका मकसद ये है कि अपने बच्चों को छोटी उम्र में रोज़ा रखने की तरगीब दें, उनको तलकीन करें कि वो रोज़े रखें ताकि वो बड़े होकर रोज़ा रखना शुरू कर दें, कि बजाय इसके कि आप बड़े जब वो हो जाएं तब उनको आप डांटना शुरू करें। नाज़रीन अभी हमारे जो प्रोग्राम का आखिरी सेगमेंट है वो होता है अच्छी बात, और अच्छी बात हमें अलीशा बताती हैं। तो मैं अलीशा बासी से गुजारिश करूँगा कि वो आज की अच्छी बात बताएँ ताकि हम प्रोग्राम का इख्तिताम करें। बिल्कुल अदील, इंसान ज़बान के पर्दे में छुपा है। ये बात बहुत गहरी है कि इंसान जब भी बोले तो अपने अल्फाज को सोच समझ के और बहुत अच्छे अल्फाज में दूसरों के साथ बातचीत करे, मीन्स के अपना अखलाक जो है वो बहुत बेहतर करना चाहिए। अदब बेहतरीन कमाल है और हैरात अफसल तरीन इबादत है। जो चीज़ अपने लिए पसंद करो दूसरों के लिए भी वही पसंद करो, और भूखे शरीफ और पेट भरे कमीने से बचो। अलीशा जो पहली बात थी ये उनका, इंसान ज़बान के पर्दे में छुपा होता है, और वाकई कि जब इंसान जब बोलता है इंसान के बोलने से पता चल जाता है। आप अक्सर कहीं जाते हैं तो अगर आप कोई ऐसी कोई वीक बात करते हैं और मिसबिहेव करते हैं तो अगला बंदा आपको ये कहता है, ये अक्सर ये होता है कि लोग आपको कहते हैं यार आपकी ज़बान से ही पता चल रहा है कि आप कौन से ख़ानदान से हैं, आप कौन सी, तो ज़बान से ही पता चल जाता है। और कोशिश ये किया करें कि लोगों की बातों अपनी ज़बान को इतना वो मीठा करें, और मीठे में और दूसरा जो होता है कि किसी की खुशामद करना, इसमें बड़ा फ़र्क होता है। मीठे ये है कि आपके किसी का एहतराम करते हैं, कोई आपको बड़ा आप पर कोई डांटता है तो आप उस चुप करके उनकी बात को सुनते हैं और आप उनसे आगे जवाब नहीं देते, कोई ऐसी वीक बात नहीं करते, किसी की दिल आज़ारी नहीं करते। लेकिन जब आप किसी के आगे नहीं बोलते, अक्सर औकात ये देखा जाता है कि अगर आपको कोई सारा है या आप जिस जगह पर काम करते हैं कोई सारा आपको डांटता है तो अगला बंदा चुप करके जब खड़ा हो जाता है उनकी बात सुनता है तो लोग ये समझते हैं कि वो उनकी खुशामद कर रहा है और उनके आगे वो मीठा बन रहा है। लेकिन उस चीज़ में बड़ा फ़र्क होता है, मीठा बनना और चीज़ है लेकिन अगर इज़्ज़त करना वो और चीज़ है। आप इज़्ज़त करें और अपनी ज़बान का भी ख्याल रखें कि कौन सा लफ्ज़ हमने कहाँ इस्तेमाल करना है और कौन सा लफ्ज़ हमने कहाँ नहीं इस्तेमाल करना। तो अलीशा इसी के साथ ही हम आज के जो प्रोग्राम है उसका वक्त ख़त्म हो जाता है। अपने मेज़बान अदील मुमताज़ और अलीशा बासी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।